देखें ये भी सरासर झूठ बोल रही है सीमा, इसी बात पर, इसी इंटरव्यू पर, कि गुलाम हैदर ने अपनी बीवी को तलाक दे दी, جی गुलाम हैदर ने अपने बच्चों को पता नहीं कहां बेच दिया है, कहां छोड़ दिया है। इस पर भी हमारी टीम ने इंटरव्यू किया है गुलाम हैदर के वालिद साहब अमीर जान साहब ने, جی अमीर जान साहब से इंटरव्यू किया। अब अमीर जान साहब जो गुलाम हैदर के वालिद है, वो आप उनको सुनते हुए देखेंगे, वो कहता है कि बच्चे मेरे पास हैं, ना बेचा गया ना बच्चों को कहीं छोड़ा गया। اچھا शॉकिंग न्यूज ये पता चली कि جی सीमा हैदर ने गुलाम हैदर की पहली बीवी को तलाक दिलाई कि اچھا मैं तब तक तुमसे शादी नहीं करूंगी गुलाम हैदर कि जब तक तुम अपनी पहली बीवी को तलाक नहीं देते। بالکل अब بالکل سر गुलाम یہ تو हैदर میں को अपने प्यार में फंसाया इस सीमा हैदर ने, मिस कॉल देने पर गुलाम हैदर को अपने प्यार में फंसाया, प्यार परवान चढ़ाया, फिर एक शादीशुदा मर्द को ये शर्त रखी कि मैं तुमसे तब ही शादी करूंगी जब तुम अपनी पहली बीवी को तलाक दोगे, अपनी पहली बीवी के बच्चों को घर से निकालोगे, तो मैं جی तुमसे शादी करूंगा। गुलाम हैदर ने ऐसे ही किया, मजबूर होकर किया। सीमा हैदर की ब्लैकमेलिंग में उसने अपनी पहली बीवी को तलाक दी। جی سر तलाक بہت दी, سارے उसके बाद सीमा हैदर ने शादी की और बच्चे गुलाम हैदर ने अपने वालिद साहब के पास छोड़े। सीमा جی हैदर ने जिंदगी बर्बाद की गुलाम हैदर के दो बच्चों की, सीमा हैदर ने जिंदगी बर्बाद की, गुलाम हैदर की पहली बीवी की तलाक दिलाई। अब वो बगैर शोहर के रहती है, तो इसका اچھا कसूरवार कौन? गुलाम हैदर नहीं, उसका कसूरवार सीमा हैदर। देखें बगैर प्यार के और बगैर मियाँ बीवी की रजामंदी से, सेटिस्फिकेशन से बच्चे कैसे हो सकते हैं? بالکل یہی تو بات ہے نا سر، وہ یہ بول رہی ہے आपस کہ में بغیر پیار کے ایسا सेटिस्फिकेशन نہیں थी, आपस ہوتا۔ में इनका प्यार था, ये मोटरसाइकिल पे घूमते थे, ये रक्षा में घूमते थे, ये वहां पर पाकिस्तान में उबर और करीम जो है, ये टैक्सी, ऑनलाइन टैक्सी सर्विसेज चलती हैं, इनको मंगा के यहाँ पर घूमते थे। ये सरासर झूठ बोलती है, ये धोखेबाज औरत है। असल में सचिन मीणा के साथ रिश्ता रखते हुए गुलाम हैदर के साथ अपनी शादीशुदा जिंदगी चला रही थी। جی अब ये नेपाल गई, दोबारा بالکل पाकिस्तान आई, फिर ہوں، नेपाल गई, पकड़ी गई। بالکل यहां पर पिन पॉइंट है, ये पकड़ी गई। अगर पकड़ी ना जाती फिर पाकिस्तान आती, اچھا फिर जाती, फिर आती, ये इसका लगा रहता। गुलाम हैदर इसको पैसे मजदूरी करके भेजता रहता अपने बच्चों की जिंदगी कफालत करने के लिए, और ये جی अयाशी में लुटाती रही नेपाल जाते हुए। ये جی पकड़ी गई, अदरवाइज ये फिर पाकिस्तान आती। ऐसा سر नहीं है कि بالکل ये वहां पे सेटल हो जाती, नहीं, ये फिर पाकिस्तान आती। देखिए हिंदुस्तानियों का हम शुक्रगुजार हैं, हिंदुस्तानी बड़ा प्यार दे रहे हैं गुलाम हैदर को, हिंदुस्तानी बड़ा प्यार दे रहे हैं रोशन अली अजीम को। वो प्यार इसलिए दे रहे हैं कि हिंदुस्तानियों के दिल में इंसानियत बसती है, بالکل हिंदुस्तानी इंसानियत से प्यार करते हैं, एहतराम करते हैं। जब उनको جی पता चला कि एक धोखेबाज औरत धोखा देते हुए एक वालिद से 4 बच्चे लेके हिंदुस्तान आ गई है और उसका वालिद रोता रहता है, तड़पता रहता है, परेशान है, जिंदगी उसकी बदहाल हो चुकी। जब हिंदुस्तानियों ने ये देखा तो यकीनन उनके अंदर जो इंसान बसता है, जो इंसानियत बसती है, तो उसको ही सामने रखकर वो गुलाम हैदर का साथ दे रहे हैं, रोशन अली अजीम का साथ दे रहे हैं, वो बड़ा प्यार दिखा रहे हैं। गुलाम हैदर का केस जो है पाकिस्तान में अपने उस प्रोसीजर में है, तमाम स्टेजेस जो हैं वो हम पार कर चुके हैं। आखिरी स्टेज जो है उस पर अब केस टिका है। इंडियन हाई कमीशन जाना है, पाकिस्तान की फॉरेन मिनिस्ट्री जाना है, वहां से जो कुछ फ्रूटफुल रिजल्ट मिले ना मिले, उसके बाद गुलाम हैदर पाकिस्तान आएगा। बुलाऊंगा मैं गुलाम हैदर को पाकिस्तान, यहां पर हम बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे कि हमने क्या खोया, हमने क्या खोया, हमने क्या पाया, हमने किस इदारे को अप्रोच किया, उस इदारे ने हमें क्या रिप्लाई दिया। हम सारी डिटेल जो है वो मीडिया के सामने रखेंगे। हिंदुस्तान की मीडिया देखेगी, पाकिस्तान की मीडिया देखेगी, दुनिया की मीडिया देखेगी। उसके سر बाद हम جی अप्रोच करेंगे हिंदुस्तान के हाई कमीशन को वीजा के लिए। फिर हम हिंदुस्तान के लिए, उम्मीद यही है कि हम हिंदुस्तान इंसाफ लेने के लिए आ रहे हैं। جی हमें उम्मीद यही है कि इंडिया की हाई कमीशन हमें वीजा देगी, हम بالکل हिंदुस्तान आएंगे, और यकीन यही है, उम्मीद यही है कि हिंदुस्तानी हमारा इस्तकबाल करेंगे,
ہمیں محبت دیں گے، پیار دیں گے، ساتھ دیں گے انسانیت کا۔ یہ الزامات سراسر غلط ہیں۔ اس بات کی تصدیق بھی کر چکا ہے غلام حیدر، اور میں پھر سے آپ کے چینل پر واضح کرنا چاہتا ہوں، غلام حیدر سے اس کیس کا نہ 1 روپیہ لیا ہے، نہ کبھی لوں گا، نہ ہی مستقبل میں کبھی پیسے لینے کا ارادہ ہے۔ نہ غلام حیدر سے کبھی لوں گا، نہ ہی غلام حیدر کے طرف سے کسی اور سے پیسے لوں گا۔ یہ کیس مکمل فری آف کاسٹ ہے، یہ کیس بالکل فری آف کاسٹ ہے۔ یہ کیس پاکستان، ہندوستان کے عوام کی محبت کے نام ہے، یہ کیس انسانیت کے نام ہے، یہ کیس انصاف کے نام ہے۔ یہ کیس سے 1 روپیہ بھی میں نے نہیں لیا ہے۔ جتنا بھی مسیلنس ایکسپینسز ہو رہا ہے اس کیس پر، وہ بھی میں اپنے پاکٹ سے بھر رہا ہوں، آگے بھی ایسا ہی کرتا رہوں گا۔ غلام حیدر کو 1 روپیہ بھی خرچہ نہیں کرنے دوں گا۔ اور یہ جتنے بھی الزامات لگ رہے ہیں کہ روشن علی عظیم نے اتنے ڈھیروں پیسے لیے، یہ سراسر جھوٹ ہے۔ یہ وہی سازشی عناصر ہیں جو ہندوستان کا بھلا نہیں چاہتے ہیں، یہ وہی سازشی عناصر ہیں جو انسانیت کا بھلا نہیں چاہتے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں ایسے سیما حیدر جیسے کانڈ کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، یہ ان کی سپورٹ کرنے والے جو لوگ ہیں، یہ وہی لوگ ہیں۔ باقی غلام حیدر سے نہ 1 روپیہ لیا ہے، نہ مستقبل میں 1 روپیہ بھی لینے کا ارادہ ہے۔ یہ کیس مکمل فری آف کاسٹ ہے۔ دعاؤں کا طلبگار ہوں میں تمام ہندوستان سے، تمام پاکستان سمیت پوری دنیا سے۔ دیکھیں ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یہ سیما جو کہہ رہی ہے یہ بھی سراسر جھوٹ کہہ رہی ہے۔ ہمارے ملک پاکستان، ہمارے پیارے ملک پاکستان میں کانسٹیٹیوشن ہے، کانسٹیٹیوشن کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں، اور ان فنڈامنٹل رائٹس کا آرٹیکل جو 9 ہے وہ پروٹیکٹ کرتا ہے تمام سٹیزنز کو۔ یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس کا آرٹیکل 3 ہے، وہ پروٹیکٹ کرتا ہے سٹیزنز کو۔ اور ہمارے پاس پرو وومن لاز ہیں، وہ پروٹیکٹ کرتے ہیں خواتین کو۔ ہمارا ملک فالو کرتا ہے کنونشن آن دا ایلیمینیشن آف آل فارمز آف ڈسکریمنیشن اگینسٹ وومن، ان کو فالو کرتا ہے۔ ہمارے پاس خواتین بالکل سیکیور ہیں، کوئی خطرہ نہیں ہوتا خواتین کو، یہ سراسر جھوٹ بول رہی ہے۔ ہمارے پاس اگر کسی خواتین کو کوئی بھی پرابلم ہے تو اس کے لیے سیفٹی ہوم بنے ہوئے ہیں، دارالامان کا نام ہے۔ تو یہ سراسر جھوٹ بول رہی ہے، اس کو کوئی یہاں پر پریشانی نہیں ہوگی، اور اس کو کوئی یہاں پر خطرہ نہیں ہوگا، اس کا ویلکم کیا جائے گا۔ ہندوستان کی جان چھوڑے، ہندوستانیوں کے سر پر جو خطرہ منڈلا رہا ہے سیما حیدر کی صورت میں، وہ وہاں سے ہندوستان سے وہاں سے جائے تو بہتر ہے۔ اسٹیٹ کا اس نے قانون توڑا ہے، تو اسٹیٹ خود جو ہے اگر اس کو سزا دینا چاہتی ہے تو اسٹیٹ سزا دے گی، لیکن غلام حیدر سیما حیدر کو کوئی سزا دلانا نہیں چاہتا ہے۔ وہ یہی چاہتا ہے کہ میری بیوی ہے، میرے بچوں کی ماں ہے، وہ واپس آ جائے، میرے بچوں کو سنبھالے، میں اس کو رکھنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کی ابھی تک شادی انٹیکٹ ہے، شادی ٹوٹی نہیں ہے۔ جی ہاں بالکل، غلام حیدر جو ہے سیما کو اپنانے کے لیے تیار ہے۔ غلام حیدر آج بھی اس بات پر قائل ہے کہ سیما میری بیوی ہے، میری شادی انٹیکٹ ہے۔ ہندوستان سرکار اگر سیما کو ڈیپورٹ کرنا چاہتی ہے بچوں کے ساتھ تو میں بانڈ بھرنے کے لیے تیار ہوں، سیما کو اپنے ساتھ رکھوں گا، خوش رکھوں گا، سیفٹی میں رکھوں گا، بچوں کی ماں ہے، بچوں کو بھی ساتھ رکھوں گا۔ دیکھیں اس بات کی ابھی تصدیق نہیں ہوئی ہے کہ سیما کا جو پریگنسی ہے یا نہیں ہے، اس بات کی تصدیق نہیں ہے۔ سر سیما خود بول رہی ہے، سیما نے خود نے بولا ہے کہ میں جو کہ پریگننٹ ہوں، خود سیما نے بولا ہے یہ بات۔ میری نظر سے وہ ابھی خبر نہیں آئی ہے، اس بات پہ تو میں ڈسکس نہیں کر سکتا کیونکہ میرے سامنے ایسی نیوز نہیں آئی ہے۔ اگر جو ہے ایسی سچویشن بھی ہے تو بھی غلام حیدر جو ہے وہ اس بچے کو بھی رکھنے کے لیے تیار ہوگا، کیونکہ یہ ویل سیٹلڈ لا ہے، شرعی قانون بھی ہے، اور ہمارے ملک کا بھی قانون ہے۔ معصوم بچے کا کوئی قصور نہیں ہوتا ہے، اس معصوم بچے کو ماں سے جدا نہیں کیا جائے گا۔ اگر ایسی سچویشن ہے تو بھی غلام حیدر بچے کو ضرور رکھے گا، بچے کو اپنائے گا، بچے کو اپنا کرے گا۔